अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं साहर न्यूज़ और आज हम हाज़िर हैं आपके लिए एक और ज़बरदस्त वीडियो लेकर। आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कुरान मजीद का वो मौजज़ा जो रूस में पेश आया। इस वाक़े को जानने के बाद आप इस्लाम की हक़ानियत को जान सकेंगे। ये मौजज़ा क्यों और किसके लिए पेश आया, ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखिएगा। इस वीडियो को अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें। अगर ये आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें और अगर आप साहर न्यूज़ पर नए हैं या फिर आपने अब तक साहर न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। 1973 के दौर में जब रूस में कम्युनिज़्म का तोती बोलता था और ये दुनिया कह रही थी कि पूरा एशिया खून से सुर्ख हो जाएगा, इस वक्त रूस में रहने वाले तमाम मुसलमानों पर पाबंदियां सख्त कर दी, जिनकी दास्तानें सुनकर आपके होश उड़ जाए। मगर इन सब के दौरान एक पाकिस्तानी शख्स ने एक ऐसा मौजज़ा देखा कि जिसे सुनने के बाद आप बेखुदी के आलम में सुबहान अल्लाह पुकारने लग जाएंगे। ये शख्स पाकिस्तान आर्मी की तरफ से खसूसी ट्रेनिंग के लिए रूस गया। उस शख्स ने कहा कि एक जुम्मे को वो अपने दोस्तों को नमाज जुम्मा की अदायगी के लिए साथ चलने के लिए कहा तो उन्होंने जवाब दिया कि रूस की अक्सर मसाजिद को गोदाम खाना बना दिया गया है और अक्सर को सियाहों की क़यामगाह। इस शहर में सिर्फ 2 ही मसाजिद बची हैं जो कभी कभार ही खुलती हैं, वरना वो भी बंद रहती हैं। उसने एक मस्जिद का पता लिया और मस्जिद में चला गया। जब वो मस्जिद में पहुंचा तो मस्जिद बंद थी। मस्जिद के पड़ोस में रहने वाले एक शख्स के पास इसकी चाबी थी। उसने उस शख्स को ताला खोलने को कहा और उसे बताया कि मुझे नमाज जुम्मा पढ़नी है। इस शख्स ने कहा कि दरवाज़ा तो मैं खोल दूंगा, लेकिन अगर आपको कोई नुकसान पहुंचा तो मैं इसका ज़िम्मेदार नहीं हूँगा। पाकिस्तानी नौजवान ने उस शख्स से कहा कि मैं पाकिस्तान में भी मुसलमान ही था और अल्हम्दुलिल्लाह रूस के इस शहर में भी मुसलमान ही हूँ। मैं पाकिस्तान के कराची में भी नमाज पढ़ता था और रूस के इस शहर मास्को में भी नमाज अदा करूँगा, चाहे कुछ भी हो जाए। इस शख्स ने ये कहने के बाद दरवाज़ा खोला। मस्जिद के अंदर का माहौल बहुत ही ख़राब हो चुका था। उस शख्स ने जल्दी जल्दी मस्जिद की सफाई की और आज़ान दी। आज़ान की आवाज़ सुनकर बच्चे, बड़े, बूढ़े सब मस्जिद के बाहर जमा हो गए और ये देखने का इंतज़ार करने लगे कि ये कौन शख्स है जिसने अपनी मौत को खुद ही आवाज़ दी है। मस्जिद के अंदर कोई भी शख्स दाखिल नहीं हुआ। वो शख्स अकेला ही मस्जिद में था, इसीलिए उसने जुम्मे की नमाज अदा नहीं की, बस ज़ोहर की नमाज अदा की और मस्जिद से बाहर वापस आ गया। इसकी वापसी पर लोग इसे इस तरह से देख रहे थे जैसे कि वो नमाज अदा करके नहीं बल्कि कोई नया काम मुतारफ करा के निकला हो। इस शख्स को एक बच्चे ने कहा कि आप मेरे घर पर चाय पीने के लिए आइए। इस बच्चे की आवाज़ में खलूस था और ये खलूस ऐसा था जिसे देखकर वो इनकार ना कर सका। जब वो इस बच्चे के घर पहुंचा तो वहाँ पर तरह तरह के खाने तैयार हो चुके थे और सभी बहुत ज़्यादा खुश दिखाई दे रहे थे। इस शख्स ने उनके घर खाना खाया और चाय पी। इसके बाद उसने उस बच्चे से पूछा कि क्या तुम्हें कुरान पाक पढ़ना आता है? बच्चे ने जवाब दिया, जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक पढ़ना मुझे आता है। हम सबको ही कुरान पाक पढ़ना आता है। इसके बाद इस शख्स ने जेब से कुरान पाक का एक छोटा सा नुस्खा निकाला और बच्चे को पढ़कर सुनाने को कहा। बच्चे ने पहले कुरान पाक के इस नुस्खे को देखा, फिर अपने वालिदैन को देखा, फिर उस शख्स की तरफ देखा और फिर दरवाजे को देखा। इस शख्स ने यह सोचा कि शायद इस बच्चे को कुरान पाक पढ़ना ही नहीं आता। इस शख्स ने अपनी उंगली कुरान पाक की एक आयत पर रखकर इसे कहा कि ये आयत पढ़ो और ख़ुद इस आयत की तलावत भी की। इस बच्चे ने इस आयत की तलावत भी की और इसके बाद वो बच्चा फर कुरान पाक पढ़ने लगा और वो भी देखे बिना ज़बानी। ये देखकर इस शख्स को झटका लगा कि इसे तो कुरान पाक ज़बानी याद है। इसने इसके वालिदैन से पूछा कि आखिर क्या मामला है।
انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا کہ ہمارے پاس قرآن پاک کا کوئی بھی نسخہ موجود نہیں۔ کسی کے گھر سے اگر قرآن پاک کی ایک آیت کا ٹکڑا بھی مل جائے تو اس خاندان کے تمام لوگوں کو پھانسی دے دی جاتی ہے۔ اسی وجہ سے ہم لوگ اپنے گھروں میں قرآن پاک نہیں رکھتے۔ اس شخص نے پھر حیران ہو کر پوچھا کہ اگر کسی کے گھر پر قرآن پاک موجود ہی نہیں تو ان بچوں نے قرآن پاک کیسے حفظ کر لیا ہے؟ تو ان لوگوں نے جواب دیا کہ ہمارے پاس قرآن پاک کے بہت سے حافظ ہیں۔ کوئی درزی ہے، کوئی دکاندار، کوئی سبزی فروش اور کوئی کسان۔ ہم اپنے بچوں کو ان کے پاس محنت مزدوری کے بہانے بھیج دیتے ہیں اور وہ زبانی انہیں قرآن پاک پڑھاتے ہیں، اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ ہمارے بچے حافظ بن جاتے ہیں۔ ہمارے پاس قرآن کا نسخہ ہی نہیں ہے، اسی لیے ہمارے بچوں کو ناظرہ قرآن پڑھنا نہیں آتا۔ آپ ہماری گلیوں میں جتنے بھی بچوں کو دیکھ رہے ہیں وہ سب کے سب حافظ قرآن ہیں۔ جب آپ نے اس بچے کے آگے قرآن رکھا تو اسے یہ پڑھنا نہ آیا، مگر جب آپ نے آیت سنائی تو وہ فر سنانے لگ گیا۔ اگر آپ اسے نہ روکتے تو یہ سارا قرآن ہی پڑھ کر آپ کو سنا دیتا۔ اس شخص نے مزید کہا کہ میں قرآن کی مزید معجزے بھی دیکھ چکا ہوں۔ جس معاشرے میں لوگوں پر قرآن پاک گھروں میں رکھنے پر پابندی لگا دی گئی، وہاں پر بچوں کے سینے میں قرآن محفوظ تھا۔ اس نے مزید کہا کہ وہ جب گھر سے باہر نکلا تو اس سے مزید بچوں سے بھی قرآن پاک سننے کی فرمائش کی اور انہوں نے بھی قرآن پاک پڑھ کر سنایا، جسے سننے کے بعد میں نے سوچا کہ جن لوگوں کے گھروں میں قرآن رکھنے پر تو پابندی لگا دی گئی ہے، مگر دلوں میں قرآن پاک محفوظ کرنے پر وہ لوگ پابندی نہ لگا سکے، اور مجھے قرآن کی حقانیت کا اندازہ لگ گیا جو کہ اس آیت میں بیان کی گئی ہے کہ بے شک یہ کتاب ہم ہی نے اتاری ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ روس جیسے اسلام دشمن ملک میں بھی اللہ نے کس طرح سے اپنی پاک کتاب کی حفاظت فرمائی ہے کہ وہاں پر موجود مسلمان بچہ بچہ بھی حافظ قرآن بن گیا ہے۔ اللہ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے، چاہے سائنس کتنی بھی ترقی کر لے، کوئی بھی سائنسی ایجاد، کوئی بھی شیطانی حربہ اس پاک کتاب کے لفظ، زبر، زیر یا پیش تک رد و بدل نہیں کر سکتا۔ موجودہ دور تو انٹرنیٹ کا ہے، مگر جب ہندو برصغیر میں آئے تو اس وقت وہاں پر قرآن مجید کے کلمی نسخوں کا رواج تھا۔ انگریزوں نے سوچا کہ اگر وہ مسلمانوں سے تمام کلمی نسخے خرید کر انہیں تلف کر دیں یا پھر ضائع کر دیں اور اعراب کی غلطیوں والے قرآن پاک کے نسخے لوگوں میں پھیلا دیں تو مسلمانوں کا حفاظت قرآن کا دعویٰ غلط ہو جائے گا۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے عام ہدیے سے کئی گنا زیادہ قیمت دے کر قرآنی نسخے خرید لیے۔ مسلمان دھڑا دھڑ قرآن کے نسخے پادریوں کو فروخت کرنے لگے۔ اس کے لیے اس زمانے کے عالم دین حضرت مولانا باقر علی رحمۃ اللہ علیہ نے پادریوں کو کہا کہ ان نسخوں کو ضائع کرنے سے تمہیں کچھ بھی فائدہ نہ ہوگا۔ اس بات کو ان پر ظاہر کرنے کے لیے مولانا مختلف عمروں کے حافظ قرآن بچوں کو بلوایا اور ان سے قرآن مجید کی درمیان سے زبانی آیات سنی، جن میں 3 سال کا حافظ قرآن بچہ بھی شامل تھا۔ اس نے بھی قرآن مجید کی زبانی آیات سنائی۔ یہ سب دیکھنے کے بعد ہندو پادریوں نے قرآن مجید کو تلف کرنے کے بیہودہ کام کو چھوڑ دیا، کیونکہ انہوں نے یہ سوچا کہ انہیں اس کام سے کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا جب یہ کتاب ان کے دلوں میں محفوظ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے وعدے کو نبھاتے ہوئے ہر دور میں اسلام دشمن عناصر سے اس پاک کتاب کی حفاظت فرمائی ہے، اور آنے والے دور میں بھی اس کی حفاظت اللہ ہی کے ذمہ ہے، اور اللہ اس کتاب کی بہتر طریقے سے حفاظت کر سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے اس ویڈیو کو اب تک لائک نہیں کیا تو ابھی اسے لائک کر دیں، اور آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی آپ ہمیں کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریے گا۔